सब पे नजर अंदर की खबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 TV स्पेशल रिपोर्ट के साथ मैं हूं मियां अब्दुल बासित। नाज़रीन, आज मेरे साथ एक पाकिस्तान की एक ऐसी खातून मौजूद है जिनका ताल्लुक़ सिंध से है और 2015 में इन्होंने अपना एक बेटा गंवाया और उसको बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया पुलिस कस्टडी में। उसके कत्ल में चंद पुलिस एहलकार भी मुलविस थे। मैं थोड़ा सा खुलासा करता चलूँ कि ये मैं उस मुश्ताक अहमद शेख की बात कर रहा हूँ जिसने एक कत्ल होते देख लिया था, जिसमें वहाँ की सिंध की मुकामी सियासी शख्सियात के कुछ अहबाब और रिश्तेदार मुलविस थे, अलावाजी पुलिस मुलविस थी। तो ये कत्ल देखने की उसको ये सज़ा दी गई कि उस कत्ल का मुकदमा उस बच्चे मुश्ताक अहमद के ख़िलाफ़ काटा गया और उसके बाद 10 दिन बाद उसको तशद्दुद कर करके उसकी ये हालत कर दी कि वो ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए जाँ भाग हो गया। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं उसकी वालिदा यास्मीन शेख। इनसे जानते हैं कि उस कत्ल के बाद उन्होंने किन मुश्किलात का उनको सामना रहा और उन्होंने क्या कुछ फेस किया। इस पर ज़रा रोशनी डालिएगा यास्मीन। बताइए जी बेटा, इसके ज़िम्मेदार तो यही है अब्बास जखरानी और ये पुलिस वाले। बस मेरे बेटे को इन्होंने मारा है, वो केस इनके ख़िलाफ़ है। मैं उठ खड़ी हुई, मैंने कहा मैं अपने बच्चे को इंसाफ दिलवाऊंगी ज़रूर। फिर वो हमें जकाबाद में बहुत प्रेशराइज़ कर रहे थे, इतना कर रहे थे, रोज़ दरवाजे पे आ रहे थे, धमकियां दे रहे थे कि अपने बेटे का केस वापस कर। फिर मैं वहाँ से शिफ्ट हो गई सखर। मैं अपने बच्चों को लेकर आ गई। इनका डर था कि कहीं इन बच्चों को भी वो न लेकर जाएं या कुछ कर दें, इस वजह से मैं सखर शिफ्ट हो गई। फिर यहाँ पे मेरा शोहर वावडा में है, वो वावडा में जॉब करता था, वहाँ पे जाता था रोज़ ड्यूटी। उसको यही धमकियाँ मिल रही थी कि अपने बेटे का केस वापस लो, अपनी बीवी को कहो कि वो बेटे का केस वापस ले लें। तो वो कह रहे थे हम तो नहीं लेंगे वापस, क्योंकि हमें अपने बेटे के लिए इंसाफ चाहिए, हम इसीलिए लड़ रहे हैं। तो फिर ये कुछ महीनों के बाद इनको अगवा करके लेकर गए। ये वही 15 महीने हो गए, उनका कुछ पता नहीं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपका बेटा जब कत्ल हुआ तो उसके कितने अरसे बाद जो है FIR का इंदराज हुआ और वो कौन से लोग थे जो आपके बेटे के कत्ल में मुलविस थे? जी, ये है 7 महीने के बाद। वो पुलिस तो नहीं कर रही थी, वो कह रहे थे हम पुलिस के ख़िलाफ़ कैसे कर सकते हैं। वो मैं रोज़ाना जाती थी, रोज़ाना मुझे भगा देते थे कि हम नहीं करेंगे। फिर मैं हाई कोर्ट लाड़काना गई हूँ, वहाँ से वो आर्डर हुआ है FIR का, फिर पर्चा काटा गया है 7 महीने बाद। फिर जब ये हुआ है तो फिर भी इन्होंने वो ज़मानतें करवाई, फिर इनकी ज़मानत रद्द हुई है सेशन कोर्ट से। अच्छा, उनके नाम बताइएगा कि वो कौन कौन से लोग थे, पुलिस अफसरान कौन से थे और वो कौन सी सियासी शख्सियत है जो इनकी पुष्टपनाही करती है? जी, वो सियासी शख्सियत तो यही है अब्बास जखरानी और जो है DSP राणा नसरुल्लाह, अनवर बिरोई, अयाज़ पठान और IO है एजाज़ जखरानी, वो IO है उस टाइम में। ये है और 2 दूसरे भी हैं, जोहेब बिरोई और सईद मंगी। अच्छा, तो अभी जो 2015 में आपका बेटा कत्ल हुआ, उसके 7 माह बाद FIR हुई, तो अभी जो आपके केस का स्टेटस है वो क्या है और मुल्ज़मान इस वक्त कहाँ पर है? जी, ये तो सब ड्यूटी कर रहे हैं, सब पुलिस वाले सब ड्यूटी कर रहे हैं। और जो अब्बास जखरानी वो नेब वाले केस में जेल में है अभी। तो आपकी जानिब से IG सिंध से या चीफ मिनिस्टर से रब्ता करने की कोशिश नहीं की? नहीं, किसी ने मुझसे रब्ता नहीं किया। ये तो मैं भाग भाग के यहाँ जा रही हूँ, वहाँ जा रही हूँ कि मेरे बेटे को इंसाफ चाहिए। ये इंसाफ तो नहीं मिल रहा, उल्टा हमें प्रेशराइज़ किया जा रहा है। मेरे बेटों को इन्होंने अगवा कर लिया है, मेरे शोहर का पर्चा कटा है जो अगवा करके ले गए। उसका आपके शोहर का आप बता रही हैं, आप वो अगवा हुए, वो कब अगवा हुए? उनको अगवा किया गया तो उसका मुकदमा कोई दर्ज हुआ, पुलिस ने कोई कार्रवाई की, उनकी कोई ख़बर आपको है कि वो कहाँ पर है? जी, ये 29 जून 2019 को ये गए थे खानपुर हाज़िरी, केस की हाज़िरी में। जो इन्होंने झूठे केस किए, 5-6 केस ज़िला शिकारपुर में अनवर बिरोई ने किए हैं मेरे शोहर के ऊपर। फिर ये हाज़िरी पे जाता था मेरा शोहर खानपुर ये हाज़िरी पे गया है 29 जून को 2019 को सुबह को। फिर ये वापस नहीं आया। तो अभी तक वापस नहीं आए? अभी तक वापस नहीं आया। फिर मैं गई हूँ SSP के पास कि SSP साहब मेरा शोहर हाज़िरी पे गया था, अभी तक वापस नहीं आया। तो उन्होंने मेरी सुनी ही नहीं, मेरी दरख्वास्त ही नहीं ली उन्होंने। फिर मैं गई हूँ लाड़काना हाई कोर्ट,
وہاں میں نے درخواست دی ہے، پھر وہاں سے ابھی جو ہے آرڈر ہوا تھا۔ ابھی آپ نے بتایا کہ 10 دسمبر کی رات 2:30 بجے آپ کے 2 بچے تھے، ان کو بھی جو ہے اغوا کرنے کی کوشش کی گئی، ان کو باقاعدہ سے گاڑی میں بٹھایا گیا، پٹیاں ان کے آنکھوں پہ باندھی رکھی۔ وہ کون تھا جس نے ان کو اغوا کیا اور کہاں سے اغوا ہوئے اور کیسے ہوئے؟ جی یہ جب یہ پرچہ کٹایا نا میرے شوہر کے اغوا کا 8 تاریخ کو، 8 دسمبر کو، پھر یہ 10 دسمبر کو 2:30 بجے رات کو سکھر میں آئے، جہاں میں رہتی تھی گھر پہ 2:30 بجے کو یہ سکھر آئے ہیں، گھر میں گھسے، پوری پولیس نفری لے کر آیا تھا انور بروئی، حالانکہ وہ ہماری اس کیسوں میں جواب دار ہے۔ SSP صاحب کو اس کو بھیجنا ہی نہیں چاہیے تھا، یہ کیوں؟ یہ تو میرے شوہر کو بازیاب کرانے گئے تھے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ SSP صاحب اور دیگر جو پولیس افسران ہیں وہ ان کی سرپرستی کر رہے ہیں انور بروئی وغیرہ کی؟ جی بالکل۔ آپ کے بیٹے جب اغوا ہوئے کتنی دیر وہ اس گاڑی میں تھے اور کہاں ان کو لے جایا گیا اور کب پھر ان کو واپس چھوڑا گیا؟ جی یہ بیٹا ان کو 2:30 بجے لے کر گئے، مجھے مارا، میری بچیوں کو مارا، کیونکہ ہم اپنے بچے نہیں دے رہے تھے ان کو، تو یہ کہہ رہے کہ دور ہو جاؤ، ہم لے کر جائیں گے، SSP صاحب کا حکم ہے، ان سے بیان لینا ہے، تو اسی وجہ سے یہ لے کر گئے ہیں۔ میں نے کہا کیوں آپ کے پاس جو ملزمان ہیں آپ کے مقدمے میں نامزد ہے وہی ان کو بیان لینے کے لیے اٹھانے آئے؟ جی وہی انور بروئی۔ تو پھر کتنی دیر بعد ان کو چھوڑا گیا؟ بیٹا یہ ہے نا کہ یہ نہیں چھوڑ رہے تھے، پھر صبح کو 10 تاریخ کو صبح کو میں گئی ہوں جیکا آباد، میرے بیٹے کے کیس میں حاضری تھی، جو مرڈر کیس ہے ماڈل کورٹ میں، وہاں پہ میں نے جج صاحب سے کہا ہے کہ میرے بیٹے دونوں رات یہ لے گئے، انور بروئی لے گیا ہے، تو وہ نہیں رہا تھا انور بروئی کہ میں نے آپ کے بیٹے اٹھائے ہی نہیں میں آپ کے گھر آیا ہوں، یہ نہیں مان رہے تھے۔ پھر میں بھاگی ہوں، یہاں وہاں پریس کلب گئی ہوں، نیوز پیپر میں دیا ہے، پھر جا کے یہ ان کو پتہ چلا ہے، SSP صاحب کو پتہ چلا ہے کہ یہ تو نہیں، مطلب تو SSP صاحب نے کیا موقف اختیار کیا؟ کیا واقعی انہوں نے ہی بھیجا تھا اس کو انور بروئی کو؟ نہیں، وہ نہیں مانیں گے نا، وہ کیسے مانیں گے کہ انہوں نے بھیجا ہے؟ بس وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بس بچے ہمیں ملے ہیں، یہ ہم آپ کو واپس کر رہے ہیں۔ آخر میں وفاقی حکومت سے اور سندھ کی حکومت سے کیا مطالبہ کریں گی آپ؟ میں یہ کروں گی کہ یہ سب جو پولیس والے ہیں ان کو سزا دی جائے، ان کی نوکریاں ختم کی جائیں، اور ان کو جو کڑی سزا ہے وہ دینی چاہیے، کیونکہ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت ظلم کیا ہے۔ میرے بیٹے پہلے بڑے بیٹے کو مارا ہے، پھر میرے شوہر کو اٹھا کے لے گئے، ابھی میرے دونوں بچوں کو اغوا کر کے لے گئے۔ ان کو بہت کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور مجھے انصاف دیا جائے۔ ابھی تو میں گھر سے بے گھر ہوں، جیکا آباد بھی نہیں جا سکتی، کیونکہ یہ دشمن ہیں ہمارے، یہ مجھے نہیں چھوڑیں گے، وہاں پہ بھی مار دیں گے اگر میں حاضری پہ گئی بیٹے کے کیس میں، یہ مجھے وہاں پہ بھی نہیں چھوڑیں گے۔ مجھے سیکیورٹی چاہیے، کو سیکیورٹی، پولیس پروٹیکشن، سیکیورٹی فراہم کرتے ہوئے ان کے ساتھ ہونے والے جو ناانصافیاں ہیں ان کا ازالہ کیا جائے، ان کے جو بچے کو ناحق قتل کیا گیا ہے اس کی سزا ان کو دی جائے، علاوہ ازیں ان کے شوہر کو بازیاب کرایا جائے۔ ان کے یہ مطالبات ہیں حکومت سے۔ اسی کے ساتھ کیمرہ مین نقاش ملک اور میاں عبدالباسط کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔ A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر۔